प्रोग्राम में बात करेंगे पाकिस्तान और अफगानिस्तान के ताल्लुकात की। जुम्मे की सुबह चमन के इलाके में अफगान सिक्योरिटी फोर्सेस के मर्दमशुमारी की टीम पर फायरिंग के नतीजे में 10 अफराद शहीद और 40 के करीब जख्मी हुए, जिसके बाद सरहद को बंद कर दिया गया। पिछले साल से ही पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान कशीदगी रही है और 1 साल के अरसे में 4 मरतबा सरहदों को बंद किया गया। उसके बाद बात करेंगे चेयरमैन पेमरा अबसार आलम की, जिन्होंने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि उन्हें और उनके इदारे के मुलाजमीन को धमकियां मिल रही हैं। उन्होंने इस सिलसिले में वजीर आजम, चीफ जस्टिस और आर्मी चीफ से मदद तलब कर ली। बदकिस्मती से अब हम महसूस कर रहे हैं कि हमें बिल्कुल कोने से लगा दिया गया है और हमारे लिए इन हालात में काम करना नामुमकिन हो गया है। और आखिर में कुछ बात PFUJ और दीगर तंजीमों की, जिन्होंने डॉन अखबार और उसके मुलाजमीन के साथ यकजहती के इजहार के लिए डॉन के दफ्तर के बाहर कैंप लगाया। बोल बोल पाकिस्तान में खुशामदीद। मैं हूँ गुनीने सेठी। मैं नुसरत जावेद। 0512606027 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं, डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। आपको बताता रहता हूँ कि जैसे ही आपको फ़ोन दिया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप चाहें तो हमसे सोशल मीडिया पे भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोल-बोल-पाकिस्तान1। अगर आप हमें ट्वीट करना चाहते हैं, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल-बोल-पाकिस्तान_। बोल-बोल-पाकिस्तान@news.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं और यूट्यूब पे डॉन न्यूज़ के चैनल पे आप इस वक्त लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए हमारा प्रोग्राम बराह रास्त देख सकते हैं। यस नुसरत साहब। भाई गुलमीने, मैं माफ़ी चाहता हूँ। क्यों? बिल्कुल एनर्जी नहीं है, मैं टोटल कंफ्यूज हूँ, जहन मेरा माउफ है। वो मैं आपको बताता रहता हूँ कि मैं अपने सहाफ़ियों की यूनियन के आगे इल्तिजा करता रहता हूँ कि यार अब मैं सहाफ़ी नहीं रहा, मैं एंकर हो गया हूँ। तो मैं तो अपना कोट शोट पहन के आ रहा था, तो नीचे डॉन के साथ इजहार यकजहती के लिए CDA की यूनियन भी थी, वो जितने भी मजदूर यूनियंस हैं उनकी बड़ी यानी सब्सटेंटिव, अखबार फरोश यूनियन जो कि बहुत एक की होता है अखबार के हवाले से, जैसे बिल्कुल ऐसे जैसे केबल ऑपरेटर, बिल्कुल जो डिस्ट्रीब्यूट करते हैं उनको, मतलब जगह जगह। तो उन्होंने ना सिर्फ ये कि मुझे वहाँ खड़ा रखा बल्कि मुझसे तकरीर भी करवाई। अब अरसा हुआ हम तो तकरीर तो यहाँ करते हैं, इसके पैसे भी मिलते हैं और बाकी चीज़ें भी इत्मीनान हो जाता है। AC भी है, वहाँ नीचे धूप गर्मी थी, सूरज सर पे था। एनीवे, अब मसला ये है कि मैंने आपको उस दिन भी कहा था जिस दिन ये प्रेस फ्रीडम डे मनाया जा रहा था। हाँ, वो एक और कैंप लगा हुआ था। बिल्कुल। तो मैंने आपको ये कहा कि मैं बखुदा आप जैसी नस्ल यंगर के हम तो ये समझते थे, वही बात जो मैंने उस दिन भी कही दोबारा रिपीट किए देता हूँ कि हम पे गुजरी सो गुजरी। हम ये समझते थे कि यार चलो हमने मुश्किल वक्त देखा है, बहुत पाबंद सहाफत का मुकाबला किया, गुजर लिया, अब हमारी नौजवान नस्ल को ऐसा माहौल मिलेगा जिसमें वो ग्रो करेंगे, एक फ़रोग पाएगा ये वो। अब मसला ये है कि यहाँ इस वक्त हम जिस चैनल पर बैठकर गुफ्तगू कर रहे हैं, मुझे रेगुलेट करने वाला, यस वाकई मेरे बारे में ये फैसले करने वाला कि जनाब मैंने अपनी बातों से किसी की दिल आज़ारी तो नहीं की, आइन के साथ तो कुछ दाएं बाएं नहीं किया, किसी अदालत की तौहीन तो नहीं कर दी, अपने दिफाई इदारों के बारे में कोई ऐसी बात तो नहीं करती जो उनकी तज़हीक का बायस हो, कोई वायलेंस इंसाइट ना किया हो। अच्छा, और ये कि लोगों को इस बात पर उकसाया हो कि फलां को इस वजह से काबिल गर्दन ज़दनी में बना दूँ बाज करते हुए। अब अगर वो शख्स खुद दाद फरियाद कर रहा है और टेपें सुना रहा है तो उसके बाद मैं कहाँ जाऊँ? मतलब सहाफ़ियों को तो थ्रेट्स होती ही हैं, अब जो रेगुलेटर हैं उनको भी, मतलब कितनी अजीब व गरीब बात है ना वाकई। जिसने मुझे रेगुलेट करना है वो खुद दाद फरियाद कर रहा है, मैं अगर नीचे खड़ा उनके साथ दाद फरियाद कर रहा था, तो वजह यही है कि अभी अफवाहें हैं, मैं दोबारा कह रहा हूँ अफवाहें हैं, अफवाहें हैं, अफवाहें कि डॉन में जो खबर छपी थी उसके बारे में जो सो कॉल्ड वो जो कह रहे हैं रिपोर्ट हुई थी, उसमें जो तकड़ी सिफारिश है वो ये कह रही है कि कम से कम 2 हफ्ते के लिए इसका डिक्लेरेशन जो है सस्पेंड कर दें। सही, जिसको गालिबन प्राइम मिनिस्टर साहब ने अप्रूव नहीं किया।
اور یہ اس بات پر یہ پریشر بنایا جا رہا ہے کہ جی وہ جو، اور شاید اس لیے ڈیلے ویلے ہو رہا ہے کہ اس کے علاوہ بھی ایک دو فیصلے وزیر اعظم صاحب کو لینے ہیں. ٹھیک. ہاں تو لوگ اس ایکشن کو پریونٹ کرنے کے لیے، کیونکہ اخبار کا مطلب یا ٹیلی ویژن کا مطلب صرف یہ ٹیلی ویژن نصرت جاوید اور گلمینے نہیں ہیں. میرے ساتھی ہیں جو کیمرے کے پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں، جو لوگ ہمیں چائے دیتے ہیں، کتنے خاندانوں کا رسک ہوتا ہے. ایبسلیوٹلی. اور پھر اخبارات کے ضمن میں تو اور بھی ہے کہ صبح صبح اٹھ کے بیچارہ ڈسٹریبیوٹ کرتا ہے ایکسیٹرا ایکسیٹرا. تو وہ ایک پریونٹیو کے ساتھ اس طرف حد تک نہ جائیے گا تو وہ ایک صحافتی یکجہتی کے لیے وہاں جانا پڑتا ہے. تو چلے بھائی، ہم ورکنگ جرنلسٹ ہیں. میں اب بھی اس وقت بھی ٹھیک ہے، میں ایکٹیو رپورٹنگ سے ریٹائرڈ ہوں، لیکن میرا فخر، میرا مان ہمیشہ یہ رہا ہے کہ میں ورکنگ جرنلسٹ ہوں، عامل صحافی ہوں. خبر ڈھونڈ کے چھپانے میں 200 سال لگ جاتے تھے، وہ سب کچھ ٹھیک ہے، لیکن اور تنخواہیں بھی بہت ہی یعنی مذاق خیز حد تک کم ہوتی تھی. بٹ سٹل میں کہتا ہوں کہ اس نے جو مان دیا، جو فخر دیا، جو خوشی دی، اپنے بارے میں ایک اچھا محسوس کرنا جس کو فیل گڈ کہتے ہیں، میں اسی موڈ میں رہنا چاہتا ہوں. پھر ٹیکنیکلی اسی وجہ سے شاید پکڑ لیتے ہیں اور میرے کوٹ پہ اعتبار نہیں کرتے، تقریریں بھی کروا لیتے ہیں. لیکن دیکھیے، ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ہم یہ ساری بات چھوڑ کر گلمینے اس وقت بات کر رہے ہوتے باب دوستی. بالکل رائٹ. نام جس کا باب دوستی. کنیکٹیویٹی بھی چاہیے، ہمیں سینٹرل ایشیا تک بھی پہنچنا ہے. علامہ اقبال کے اس خواب کو بھی نیل کے ساحل سے لے کر، اور صورت احوال یہ ہو کہ نظر بظاہر کوئی معقول وجہ بھی نہیں ہے، نظر بظاہر کوئی معقول وجہ نہیں ہے کہ کوئی، یہ پہلی مرتبہ اچانک تو نہیں چلی گئی پاکستان کی ٹیم، یعنی وہ سینسس والی مردم شماری چل ہی رہی تھی نصرت صاحب مردم شماری. میں نے چمن کے بارڈر سے، عام طور پر صحافی زیادہ تر جب بھی کبھی افغانستان جاتے ہیں یا جاتے رہے ہیں تو ان کی پریفرنس ہوتی ہے خیبر، وہ اس کی یعنی پی آر زیادہ ہے، درہ خیبر، وہاں سے گئے، یہ لینڈ مارک ہے نا، یا یہ کہ جہاز لیا اور وہاں سے چلے گئے. چمن سے مثلا جیسے میں جب پہلی مرتبہ وہاں پہ یہ جب حملہ نہیں ہوا تھا امریکہ نے جو کیا تھا، میں اس وقت گیا تھا کہ میں نے کہا چمن سے اس کو کور کرتے ہیں کیونکہ قندھار نزدیک تھا. تو میں نے وہاں پہ امیگریشن افسر کو جگایا، وہ گنجا سا تھا، کوجک، کوئی بھی نہیں جاتا تھا، وہ سو رہا تھا کیونکہ کوئی کرواتا ہی نہیں تھا نا، وہ راہداری سسٹم ہے، سارے لوگ آتے جاتے ہیں. جس آدمی نے مجھے اپنا مہمان رکھا اس کی آٹے کی مل تھی. اچھا رائٹ. اس کی آٹے کی مل جو تھی، اور وہاں پہ وہ ٹرکوں کے لیے نا کوئی وہ دھابا وابا بھی بنا ہوا تھا اسی کا. ٹھیک. تو اس نے مجھے یہ کہا کہ آپ یہاں بیٹھ جائے کریں، افغانستان سے لوگ آ رہے ہیں ڈرائیور وغیرہ، آپ ان سے بات کر کے، تو یعنی اٹ واز اے گڈ ٹپنگ پوائنٹ. لیکن یہ جو یعنی پشتون ثقافت میں حجرہ ہوتا ہے جہاں وہ مہمانوں کو رکھتے ہیں، ایک تو ان کا گھر ہوتا ہے، بالکل اس کا حجرہ افغانستان میں تھا. اچھا، ٹیکنیکلی رائٹ. ٹھیک ہے. اور اس کے لیے کوئی تقریباً 3 یا 4 منٹ اس نے جب اپنا کارخانہ بند کر لیا تو اس نے کہا آئے صاحب، اور مجھے وہاں لے گیا. اب جنگ ہو رہی تھی، نو پرابلم، گہرا اتنا تاریک اندھیرا تھا کہ میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا. اس اندھیرے میں بھی اس شخص نے مجھے کہا یہ باہر دیکھیں، اب ہم افغانستان میں داخل ہو گئے. یعنی کہ لوگوں کو یہ ڈیورنڈ لائن کو کل تو نہیں بنی ہے بیوی، مطلب اس کو اچھی طرح پتا تھا کہ کہاں پاکستان ختم ہوتی ہے اور کہاں افغانستان شروع، جو بالکل اس کے ڈی این اے میں ہے. اس کو یہ پتا ہے کہ میں یہاں سے یہاں آ گیا ہوں. صحیح. کوئی کنفیوژن مطلب there is absolutely. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اگر فارملی بتایا ہوا تھا انہوں نے پہلے سے. میں کہتا ہوں جی کہ فرض کر لیتے ہیں ہم افغانوں کا یہ دعویٰ مان لیتے ہیں کہ جی فارملی ہم نے کنوے نہیں کیا تھا یا کچھ سیکھ، میں کہتا ہوں جی مان لیتے ہیں.
भाई अखबारात में आ रहा है। नहीं सेंसस तो कब से हो रहा है नुसरत, अभी कल से तो नहीं शुरू हुआ ना। एब्सोल्युटली, अब तो 1 महीना से ज्यादा हो गया है। अच्छा, और फिर वहाँ पे जब लोग आते हैं एक दूसरे से, ये इधर अफगानिस्तान का बंदा इधर है, वो गपशप, भाई वो टीम में वो कह रहा है ब्रेक हो गई, अब मैं क्या बात। चलें ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे, जो जुम्मे के रोज चमन के बॉर्डर पे वाक़या हुआ है और उससे पाकिस्तान अफगानिस्तान के ताल्लुकात पे क्या असर पड़ेगा, उस पर हम बात कर रहे हैं। हमारे साथ रहिए। फेसबुक पे जाइए, लिखिए बोल बोल पाकिस्तान, हमारे पेज को लाइक करें, कोई सवाल हो या कमेंट हो लिख के ज़रूर भेजें। अच्छा, मसला मेरा ये है, मैं जो इल्तिजा करना चाहता हूँ कि ये जो वाक़या जैसे भी हुआ, इस वाक़े को जिस तरह ये निकल के आया है, तो ये कोई लोकल सतह की, जैसे बॉर्डर पे बाज़ औक़ात ठूठा हो जाती है, ये उस तरह का वाक़या नहीं है। ठीक, राइट। मैं जितना थोड़ा बहुत अफ़गानिस्तान को समझता हूँ, मैं ज़िम्मेदारी से कह सकता हूँ कि बहुत हाईएस्ट लेवल पे कहीं ये फैसला हुआ कि जी आप इसको हिट करें, मैसेजिंग कोई यानी मैसेज देने के लिए क्या। राइट। अब होना तो ये चाहिए था कि मैं इस वक्त अपनी वजारत ख़ारिजा के ज़रिए, अपने दिफाई इदारों के ज़रिए, उनकी बसीरत से मुझे कोई बताता कि यार क्या उनकी दानिश में हुआ। ठीक। अब अभी हमारे ऑन एयर जाने से पहले खबर चल रही थी कि जी APS का जो मास्टरमाइंड है वो अफगानों के पास है, वो कह रहे हैं हम दे देंगे अगर आप मुल्ला बरादर को दे दें। सजा नहीं हो चुकी नुसरत साहब उनमें से? भाई अब हमने सुना, हम तो अक्सर मास्टरमाइंड मार देते हैं, लेकिन फिर पता चलता है कि हुआ करते हैं। अब क्या करें, यही तो बात है कि मसला जंग जो होती है ना, जब हो रही हो, तो जंग का सबसे बड़ा, बहुत पुरानी ये बात है, एक क्लीशे हो चुका है कि ट्रूथ इज द फर्स्ट कैजुअल्टी। हकायक आपके सामने नहीं आते। खैर, अब वो डीपर गेम क्या है? हाँ, कि क्या वजह थी, ये कहाँ, व्हाई डिड दिस हैपन ऑल ऑफ अ सडन, वाज इट सडन? दूसरी तरफ देखो ना, हमने 4 अप्रैल को, यानी 10 अप्रैल को, सॉरी 2016 को ये शुरू किया। मई 10 को तोरखम बंद हो गया, हमने प्रोग्राम किया। हाँ बिल्कुल। वो फिर जून 13 को दोबारा तोरखम पे वो गड़बड़ फेंसिंग वो बिल्कुल, एक हमारे मेजर साहब भी मेरे ख्याल में शहीद हुए थे, ये वो वाला वाकया था। हाँ, मेजर चंगेजी, मेजर जवाद चंगेजी, आपको याद है ना उसमें शहीद हुए थे। तो अच्छा, 18 अगस्त को फिर चमन शुरू हो गया, वो मोदी की तकरीर के बाद। 16 से 18 फरवरी बंद रहा। अब इस साल और नहीं, तो लंबा बंद रहा उसके बाद तो अब 1 2 3 4 5 वाकयात, 5 मरतबा हमने 8 और 9 के जो पॉपुलर टॉपिक होते हैं, वरना इस वक्त बेहतरीन टॉपिक तो भी ये था कि डॉक्टर उज़मा के साथ क्या हुआ, तारक बिन नूरी सही है या गलत? सही नहीं, वो राइट, हर जगह यही चला, हालांकि किसी को कुछ पता नहीं है उस किस्से में हुआ क्या और हो, लेकिन हम इसी तरह छोड़ छाड़ के इस पे बात करते रहे। हमेशा मैंने ये कहा कि यार ये अफगान हुक्मरान गुलमी ने इतने जालिम हैं कि इन्हें ये अंदाजा ही नहीं कि सब इंसानी हवालों से सबसे ज्यादा तकलीफ अफगानिस्तान के शहरियों को होती है जब ये आमदोरफ्त नहीं, और बल्कि खास तौर पे खवातीन। आपको याद है हम कितनी दफा वो खास तौर पर मैं जोर देता रहा, और फिर आपको याद होगा कि जब तवील वक्फे का आखिरी मरतबा जब बंद होके खुला 1 महीने के लिए तो हमारे साथी अली अकबर को मैंने रिक्वेस्ट की थी, मैंने कहा यार मुझे, और उस वक्त हमने दिखाई थी कि खवातीन बेचारी 4 पाइयों पर लेकर दूर दूर से, और उनके रिश्तेदार बता रहे थे कि कितनी देर उन्होंने इंतजार किया वगैरह। एब्सोल्युटली, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल। अब ये उसकी इंसानी जो कॉस्ट है उस सबसे ज्यादा अफगानिस्तान के लोगों को होती है, खास तौर पर जहां पर सेहत और कुछ बुनियादी जरूरियात की सप्लाई का मसला है। दूसरी तरफ हमारा बहुत बड़ा प्रॉब्लम, वो भी अगेन ये को हमने डिस्कवर नहीं किया, हम जब फोन करते थे सरगोदा से जी मैं स्विच भेजता हूँ, और आपको याद होगा हमने चमन के एक बिजनेसमैन को लिया था, दोरा खान नचकजई साहब ने एक मरतबा हमें बड़ी तफसील से बताया था कि कितनी कौन सा सामान वाकई कौन, और उसमें हम वी वर टॉकिंग ऑफ अरब डॉलर्स। अब ऑलरेडी हमारे यहाँ जो छोटी मसनूआत बनाने वाले कारखाने हैं वो बंद हो रहे हैं। बहुत बड़ा मसला चीन से जो सस्ती अशिया आ रही हैं, एक वजह के साथ पेशावर से कॉल आ गई। अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो, अस्सलाम वालेकुम।
جی وعلیکم السلام. جی بھیا. ہلو. آئی ایم سوری یار, یہ ٹیلی ویژن دیکھ رہے ہوتے ہیں. نہیں جی سوری. میں دیکھیے وقت ہمارے پاس لمیٹڈ ہوتا ہے. خدا کے لیے میں شروع میں ہی کہتا ہوں کہ فون جب آپ کو دیتے ہیں آپ ٹیلی ویژن پہ ہوتے ہیں. خیر وہ اب ہمیں یہ آپ کو یہ بات کا اندازہ نہیں ہے کہ آن ایوریج آج سے تقریباً 6 مہینے پہلے تک 50,000 پاکستانی مزدور, کیونکہ افغانستان کے لوگ ہمارے سیمی سکلڈ نیم ہنر یافتہ جو مزدور ہے, جو یہ کمروں کو رنگ کرتا ہے, بجلی کے سوئچ لگاتا ہے, وائرنگ کرتا ہے, وہ ان کو بڑا فائن کاریگر سمجھتے ہیں. ٹھیک, رائٹ. اب 50,000 افراد ڈیلی ویجز, ڈیلی ویجز پاکستان سے وہاں یہ کام کرنے کے لیے جاتے ہیں. مائی گاڈ, میں بتا رہا ہوں 50,000, that's a very big 50,000 number of on people. average ایک دن میں وہاں پہ موجود ہوتے تھے. ایک بات. دوسری بات یہ کہ یہ جو مصنوعات ہیں, کیونکہ ایک چیز کاروبار کی دنیا میں اسے کہا جاتا ہے کمپٹیٹیو ایج, جو برانڈ کی وجہ سے ہوتی ہے. مثلا یہاں پہ 30 لاکھ افغان رہے ہیں, اب انہوں نے بچپن سے جو ہے پنکھوں کے 1-2 برانڈز کے نام سنے ہیں. بالکل ٹھیک. Now they want to buy that. استعمال کرتے ہیں. واٹر کولر انہوں نے وہی خریدنے ہیں جو وہ دیکھتے رہے ہیں یہاں پہ اشتہارات میں. اچھا, اس کے بعد افغان نارملی مسالوں کے اتنے شوقین نہیں ہوتے تھے, یہاں ان کو اس کا پھر آیا تو اب یعنی مسالہ جات. اس دن پھر ہمیں بتایا گیا جیسے کہ پولٹری, اب پاکستان کے لیے جبکہ ہماری برآمدات اوورآل ویسے کم ہو رہی ہیں, ہماری اکانومی میں کوئی ایسا جلوہ فی الحال نظر بھی نہیں آیا. سی پیک کے لے کر ہم بیٹھے ہوئے ہیں, لیکن وہ تو لانگ ٹرم ہے نا, اثرات بعد میں آئیں گے اس کے, وہ آئیں گے جب آئیں گے تو دیکھیں گے, ابھی تو نہیں ہے. بالکل. ریمیٹنسز غیر ملکی پاکستانی جو ہمیں بیچتے ہیں, اب ہمیں یہ پالیسی سازی کے لیے سوچنا پڑے گا کہ یار اگر, کیونکہ آلریڈی جیسے ہمیں ایک کاروباری شخص نے بتایا تھا کہ اب سیمنٹ کا آرڈر افغانستان سے نہیں ملتا, کیونکہ جب پہلے لمبا ہوا تھا تو انہوں نے ایران سے لینا شروع کر دیا. بالکل, چمن والے صاحب نے ہمیں بتایا تھا. اب آہستہ آہستہ اگر اسی طرح روش رہی, کیونکہ کاروبار میں انسیکیورٹی تو کوئی نہیں برداشت کرتا نا, اور خاص طور پر وہاں سے جو خاص چیزیں آتی ہیں اس میں جیسے پھل ہو گیا, یہ ہو گیا, وہ ہو گیا, ان کی کولڈ سٹوریج کی فیسلٹیز اتنی اچھی نہیں ہیں وغیرہ وغیرہ, سو اینڈ سو فورتھ. اب اس کی ایک اکنامک کاسٹ ہے, ایک انسانی کاسٹ. میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ تعلیم اور صحت, اور خاص طور پر خواتین کی صحت. بالکل. اب اگر ہم بند کر دیں گے تو آنے والی نسلیں, افغانستان کی خواتین اپنے بچوں کو کیا بتائے گی کہ جی ایک مخاصمت بڑھے گی نا. ایبسلیوٹلی. افغان میڈیا میں پاکستان ویسے ہی ہم بالکل پینٹ کیا جاتا ہے, آل چینلز نو ایکسیپشن, کہ جیسے ہم کو اب اس کے بارے میں ایک سوچی سمجھی ویل تھاٹ آؤٹ پالیسی میں نے اور آپ نے نہیں بنانی ہے. اس لیے تو نصرت صاحب ہر دفعہ جب یہ ہوتا ہے تو ہم یہی گفتگو کر رہے ہوتے ہیں نا, کیونکہ وہ ہے ہی نہیں پالیسی. ایوری ٹائم وی ہیو دی سیم کنورسیشن. التجا نہیں آپ سمجھتی, وہ میں نے اور آپ نے تو نہیں بنانی نا. ہم تو یہی کہہ سکتے ہیں کہ جی یہ ہے. اب اس کے لیے کیا اس بات کا تقاضا نہیں تھا بھئی یہ ادارے آپ کیوں بناتے ہیں؟ آپ نے بہت دھوم دھڑکے سے بنائی جی کیبنٹ کمیٹی فار نیشنل سیکورٹی اینڈ ڈیفنس. ویئر از دیٹ؟ پتہ نہیں اس کی آخری میٹنگ نصرت صاحب کب ہوئی تھی, ہمیں تو یہ بھی نہیں کیوں یاد واقعی. چلیں بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے. ہمیں ٹویٹ ضرور کیجئے, ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے بول بول پاکستان _ اچھا, اب بات جو ہے بہت ہو گئی. آپ کب تک ایک عجیب و غریب ایک سرکس ہے, ریاست ریاست ہوتی ہے بھی, ریاست کا بزنس اسٹیٹ کا چلانے کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے. یہاں پہ مصیبت یہ ہوتی ہے کہ آپ کا تعلق کسی بھی نوعیت کی اشرافیہ سے ہو, آپ سولو ڈیلیور اکیلے, میں کلا میں تے میرا دل بر جانی,
ٹھیک بھائی آپ نے کیوں بنائی تھی یہ کیبنٹ کمیٹی؟ تاکہ سب سٹیک ہولڈرز ملیں اور بیٹھیں اور بالکل اس میں پالیسیز بنائیں اور ڈیبیٹ کریں. پتہ نہیں نصرت صاحب کیوں نہیں یہ کرتے اور پھر سے غلط فہمیاں ہوتی ہیں آپس میں سارے لوگوں میں. یہ پریکٹس کی پھر رواج ہوا کہ وہ ہمارے فارمر جنرل ابراہیل شریف صاحب وہ اور یہ نواز شریف صاحب دونوں بیٹھتے تھے. وائی؟ ہاں ون آن ون جب ایک فورم موجود ہے تو اسے I استعمال can reveal that once ایک میٹنگ تھی جس میں کوئی ایک آدھ اور وزیر بھی تھا تو ایک ایئر فورس چیف نے جو ہے اس نے یعنی کہ یہ کنوے کیا پرائم منسٹر صاحب کو کہ جناب ہم نارتھ وزیرستان میں بھی ہمارے آپ کو یاد ہے اس زمانے میں بھی سافٹنگ کو کرنے کے لیے بالکل وہ ایریل بمبارڈمنٹ ہو رہی لیا جاتا لوپ میں نہیں لیا جاتا. بھائی انہوں نے میں آپ کو کیا بتاؤں نا بہت ساری باتوں کے بارے میں خاموش رہنا پڑتا ہے. کیا سارے ادارے آپس میں مل کے کام نہیں کریں گے تو کیا پالیسی طے کریں گے؟ وہی وہ مسئلہ ہوتا ہے سولو. اب سولو میں پرابلم کیا ہوتا ہے کہ 6 اکتوبر کو ایک خبر چھپی. بھائی میں ذاتی طور پر چلیں جی آپ یہ کہیں کہ جی میں چونکہ ڈان ٹی وی پہ ہوں یا اخبار نویس ہوں یا میرے سیریل کے ساتھ میں اس کو ایک اچھا صحافی محسوس کرتا ہوں, میری دانش میں اس میں کوئی ایسی نیشنل سیکیورٹی دل دہلا دینے والی بات ٹھیک ہے. اور اگر تھی بھی تو بھائی صاحب there were so many ways to address them. آپ نے ایک بھاری بھرکم کمیٹی بنا دی. وہ بھاری بھرکم کمیٹی کئی مہینوں تک کام کرتی رہی. کام کرنے کے بعد اب اگر انہوں نے ایک رپورٹ دے دی تو بھائی رپورٹ کے بعد اگر وزیر اعظم صاحب, میں آپ کو دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ وزیر اعظم کو یہ حق ہونا چاہیے کہ وزیر اعظم صاحب یہ کہیں کہ بھئی میں نے جیسے آپ کو ایک مثال پہلے بھی دی تھی کہ خدا نخواستہ یہاں ڈان میں کوئی واقعہ ہو جائے تو چیف ایگزیکٹو کمیٹی بنا دیں جی. اب آپ ٹو ہم کہ یار کتنی بات ہم بہرحال ایک ادارے کی بات باہر کیوں ایک ہوتا ہے. اگر یہ چھوٹی سطح پر ہوتا ہے تو اٹس اے بگ اسکیل تھنگ اینی وے. اب وہ بھی نہیں ہوا. پھر آپ نے ایک نوٹیفیکیشن یا حکم نامہ, آپ کہتے ہیں نوٹیفیکیشن نہیں تھا جی حکم تھا جو انٹرنل میمو ٹائپ کا تھا, بہرحال وہ پبلک میں آ گیا. کیسے آیا ہمیں پتہ نہیں. جب وہ آ گیا تو اس کو ریجیکٹ کر دیا گیا ایک ٹویٹ کے ذریعے. اب مسئلہ یہ ہے کہ آئین کے مطابق وزیر اعظم اس ملک کا جو چیف ایگزیکٹو جو ہے وہ نواز شریف صاحب ہے. نواز شریف صاحب کے دفتر سے حکم نامہ جاری ہوتا ہے, وہ ٹویٹ کے ذریعے ریجیکٹ ہو گیا. فرض کرو میں ایران کا پریزیڈنٹ ہوں, اب ایران کے بارڈر پہ بھی تھوڑا بہت ہوا ہے نا. جی جی بالکل. خدا نخواستہ میرے منہ میں خواب something bigger happens. Who should Iranian president call to? وہ کو بات کرے, انہیں کوئی ایشورنسز دلوائے تو ٹویٹ آ جائے کہ نہیں جی بھی رون نہیں ایسا تو نہیں ہو سکتا. ان کا وہ حق ہے, اختیار ہے ان کے پاس کہ وہ یہ کام کریں. اب اس مسئلے کو ریزولو کے لیے میں بار بار کہتا رہا, التجا کرتا رہا جی نیشنل سیکورٹی کونسل کا اجلاس بلا لیں. کسی نے نہیں سنی. چلیں جی وہ جمعرات اور جمعے کی وہ درمیانی شب ملاقات ہو گئی جی پرائم منسٹر صاحب کی اور چیف. ون وڈ ہوپ کہ کلیئر ہو گئی ایئر کہ جو بھی کچھ نہیں تو اب کلیئر ہوئے بھی کتنے دن ہو گئے نا. ٹوڈے از منڈے. ہاں لیکن پھر بھی کچھ نہیں ہوا. کیوں نہیں ہو رہا؟ اچھا اس کے نتیجے میں کیا ہو رہا ہے؟ ایک کنفیوژن یہ کہ جی آج جیسے کہ اس پہ کیا ہونا ہے ابھی تک یونین نے جو یعنی مزدور یونین کے وہ اس خدشے میں کہ یار یہ تو کہیں 15 دن بند ہو گیا تو کیا ہو, مطلب یہ تو پری ایمپٹیو ایک کیمپ لگایا گیا. ہاں بالکل خوف. اچھا دوسری طرف رپورٹ کے افشا مکمل نہ ہونے سے یہ بات پشاور سے کراچی تک آپ سروے کر لو کہ جی کسی بڑے کو بچانے کے لیے اور کھل کے بات کریں کہ جی اب تو لوگ نام لے کر کہتے ہیں کہ جی مریم بی بی کو بچانے کے لیے. ہاں نصرت صاحب ہم نے لوگوں سے بات کی تھی, یہی کہا تھا نا انہوں نے. ٹھیک ہے نا بالکل کہ جی یہ قربانی کے بکرے بنائے جا رہے ہیں. جی ساؤتھ افریقہ سے کال ہے چونکہ باہر سے. السلام علیکم جی. ہلو ہلو وعلیکم السلام جی. جی ہیلو آپ آن ایئر ہیں, فرمائیے. بات کر رہا ہوں یار یہ بالکل بات کر رہا ہوں ساؤتھ افریقہ سے. جی ساؤتھ افریقہ سے. جی فرمائیے بھائی. جی نصرت آپ کے پروگرام کی توقع سے اپنے ان کو بھائی کہنے کو دل تو نہیں کر رہا افغانستان لوگوں کو, لیکن ان بھائیوں کو میرا یہ پیغام ہے کہ جس
वक्त से हम लोगों ने आपकी मेहमान नवाजी शुरू की है पाकिस्तान में, और पाकिस्तान की पूरी जनरेशन मुख्तलिफ दुनिया की मुख्तलिफ कंट्री में स्ट्रगल कर रही है, और इस चीज का आप पाकिस्तानी कौम को या हमें या पाकिस्तान को ये सिला दे रहे हैं कि आप जी जी, बड़े अफसोस की बात है। हम तो देखिए, हम तो अफगानों से इतना प्यार करते हैं, आपको शायद पता नहीं है, वहाँ पे मरहटे काबिज हो रहे थे तो बहुत बड़े हमारे आलम दीन के बहुत कंट्रीब्यूशन है। शाह वलीउल्लाह, उन्होंने अहमद शाह अब्दाली साहब को ख़त लिखा कि आइए हमें बचाएं। उसके बाद हमने जो अपने मिसाइल बनाए हैं, गौरी, गजनवी, तो देखें ना, ये तो ज्यादती करते हैं। अब हम तो आपका नाम लेकर अपने मिसाइल बनाते हैं और आप हम ही पे मिसाइल फेंक रहे हैं। चलिए बात तो इस ज्यादती पे हम ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। फेसबुक पे जाइए, लिखिए बोल बोल पाकिस्तान, हमारे पेज को लाइक करें, कोई कमेंट हो या क्वेश्चन हो लिख के जरूर भेजें। यस, तो बार बार कहे चले जा रहे हैं कि खुदा के लिए आप 1-on-1 खेलना बंद करें, नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास बुलाएं। ये जनाब, ये रिपोर्ट क्या ऐसे शाया होना चाहिए या नहीं, पूरे का पूरा, ये सिफारिशात थी, दोनों तरफ से बातें हो जाएं और वहां पर बैठकर आप एक मुश्तरका लाए अमल तैयार करें। That's it. All of this confusion could have been avoided अगर ऐसा कर लिया जाता तो। नहीं, अब उसको आप नहीं तो कर क्या रहे हैं? अब हफ्ते के दिन में वो घर पे बैठा हुआ था, एकदम से टिक कर फवाद अहमद फवाद, वो यानी फवाद हसन फवाद, अच्छा, मैं उन साहब से आज तक नहीं मिला हूं। मैंने कहा यार ये हो नहीं सकता। क्या देखो ना कि वजीर आजम की सूरत हाल देखो, एक लॉयलिस्ट परवेज रशीद, वो जैसी खबर छपी चंद दिनों बाद फारिग। हाँ जी, फिर उसके बाद तारिक फातमी, अच्छे होंगे बुरे होंगे, फारिग। रौ तहसीन के जी आप रुकवा क्यों ना सके, जी फारिग। आप जी फवाद हसन फवाद हो सकता है बहुत पार्ट ड्रिवन, बहुत पार्ट सेंट्रिक, बहुत ज़्यादा यानी कि एक टिपिकल ब्यूरोक्रेट होंगे। जब आप एक अहम ओहदे पर, पूरी शायरी यही है कि दरबान कासिद सारे गिले उससे होते हैं, महबूब से तो कभी को करता ही नहीं। लेकिन ये कैसे हो सकता है कि ब्यूरोक्रेट को पता हो कि मैंने नुसरत जावेद को फ़ोन सुनना और वो ना सुने। हमने भी उम्र गुजारी है इस चक्कर में भाई, इस तशखीस सयाही में, नामुमकिन बात है। लेकिन वो ये कि ओ जी वज़ीर आज़म तक हमारी बात पहुँचाने वाला कोई नहीं है, वज़ीर आज़म ये ऐसे नहीं होता। लेकिन वो चल गया, उसके साथ पीछे पूरे शहर में जो थी कि जी उनकी जगह, हाँ बल्कि नाम भी फलां साहब आ रहे हैं, नहीं वो इस्टेब्लिशमेंट सेक्रेटरी हैं जो वो आएंगे जी, वो क्यों आ रहे हैं कि जी पहले वो रजिस्ट्रार रहे थे, अच्छा जी तो रजिस्ट्रार, फिर आज ही उन्होंने फिर ये डॉन की खबर की तहकीक के भी वो थे, कोऑर्डिनेटर थे, अच्छा जी उसमें वो भी लोग हैं। तो ये जी अपना इसके असल में ये वजह है, और फिर बाद वहाँ चले जाएंगे। जी पेशावर से कॉल, सलाम अलैकुम, पोस्ट पे मौजूद। हेलो, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी, मैं गुल रहमान बोल रहा हूँ पेशावर से। जी भैया। नुसरत साहब, मैं ये बात करना चाहता था कि अफगानिस्तान जो अफगानियों की हमने तकरीबन 30-35 साल से इतनी खिदमत की है और यहाँ पे उनको हमने भाइयों की तरह पाला है, और ये बार बार हमारे दिल पे जो है जख्म देते हैं। हमारे लोगों को यहाँ पे, इन्हीं इलाके से लोग आते हैं यहाँ पे सुसाइड करते हैं। यहाँ पे जो है कभी हमें हमारी आर्मी वालों को, कभी छोटे बच्चों को, कभी मस्जिदों में धमाके करते हैं। आखिरकार ये कब तक हम बर्दाश्त करेंगे? बिल्कुल ना करें भैया। अब मैं आपको ये हरगिज नहीं कह रहा मेरे भाई आप बर्दाश्त करें, तो आप ये हमारे सियासी लोग जो हैं, जो पनामा लीग दूसरे अच्छा, अब हमें करना क्या चाहिए? अफगानिस्तान को सबक सिखाएं। बिल्कुल। अच्छा बात सुने, रूस एक सुपर पावर थी, उसने सबक सिखा दिया उन्हें। नहीं, अब मैं आपकी बात को, मैं बिल्कुल आपके साथ चलता हूँ। मुझे ये बताइए कि रूस तो बहुत बड़ी सुपर पावर थी ना एक जमाने में, उन्होंने अफगानिस्तान को सबक सिखा दिया? नुसरत साहब नहीं, ये बताइए अमेरिका कितने सालों से अफगानिस्तान में है, सबक सिखा लिया? तो भाई
सबक सिखाने का ये मतलब नहीं है कि वो जो है हमारे ऊपर हमले करे और हम आराम से बैठे नहीं, तो मैं तो कहता हूँ ना कि हमले करें ना जी, तो वो तो देखिए यहाँ पर मुस्तकिल जंग जारी है, वहाँ पर अगर आप 200 बम भेज दें, बमबारी कर दें। नुसरत साहब, उन्होंने अभी उसका क्या नाम रखा है, मदर ऑफ ऑल बॉम्ब्स गिराया है अमेरिकियों ने अफगानिस्तान में, उसके बावजूद हम कितनी दफा उनको मजीद फौजी हमारे दोस्त ये भूल जाते हैं, मुझे वो 25-30 साल को समझाते हैं। मुसीबत मेरे साथ पता है क्या है, मैं बदनसीब आदमी नौजवान सहाफ़ी होते हुए बड़ी मुश्किल से सेंसर से बचा के ज़िया-उल हक साहब के अरूज के दिनों में जब हम अफगान जिहाद कर रहे थे, मैं ये कहता था ये नॉनसेंस है, ये क्या कर रहे हैं, गले पड़ेगा। अब मुझे ये कहना पड़ रहा है कि यार ये क्या बात कर रहे हैं आप, 25-30 साल हमने मेहमान नवाजी की, मुफ्त में की, नहीं बिल्कुल भी मुफ्त में नहीं की। अब सीधी वो जो माल आ रहा था बिगेस्ट, आप इजराइल और इजिप्ट टॉप 3 रिसिपिएंट थे, F-16 क्यों मिले, इसीलिए नुसरत साहब और बाकी उनकी वजह से क्या क्या रूस को शिकस्त अफगान जिहाद की वजह से हम भी भुगत रहे हैं, खित्ता भी भुगत रहा है, वो भी भुगत रहा है, सभी भुगत रहे हैं। मैं तो वही कह रहा हूँ कि चलो अगर हमने झगड़ने का ही फैसला कर लिया, लड़ना है, अफगानों को सबक सिखाना है, तो उसके लिए भी ये सारी बातें सोच के आगे बढ़ना पड़ेगा ना। 9/11 के बाद से जो अमेरिका ना सिखा सका, हम क्या सिखाएंगे? नहीं, अब हमें तो देखे ना, साउथ अफ्रीका से लेकर पेशावर तक सबक सिखा दो। वो ये मुझे ट्वीट आ रहे हैं कि हमारे एंकर्स इकोनॉमी की बात क्यों करते हैं, क्योंकि वो है मोमिन है तो बेतेग भी लड़ता है सिपाही। ओ भाई, लोगों के पेट लगे होते हैं, खुदा का वास्ता है, लोगों की जरूरतें होती हैं, समझने की कोशिश करो कि ये क्या कह रहा है। और हिकमत ये होती है कि आप ऐसी जंग में न उलझें। डेफिनेटली, ऑब्वियसली आप हमेशा आधी जंग आप घर से जीत के चलते हैं। अब क्या हम दोस्तों को समझाएं? हमारे प्रोड्यूसर हमें बता रहे हैं कि करज़ई साहब अपेरेंटली टिकट चल रहे हैं कि वो एरियन रमजान के बाद वो पाकिस्तान आएंगे। हामिद करज़ई तो अब अफगानिस्तान के सदर ही नहीं, उनके अरे वो भी तो ये क्या है गेम, वो कहां से आ गए? अब हमारे यहाँ यानी प्रॉब्लम ये हमारे दोस्त समझते नहीं है ना। हामिद करज़ई जो है उसकी गेम ये है कि किसी तरह मौजूदा जो स्ट्रक्चर है ना आइन का, वहाँ पे वो खत्म हो जाए और अपने आप और दोबारा लुई ठीक, और उसमें डीलर और ये वो। देखो अफगानों का हमेशा ये रहा है, एक भाई उधर बादशाह होता था, दूसरा भाई यहाँ पे देहरादून में, ठीक है, सही है, इसको कहते हैं वो अंग्रेजों की जलावतनी में मौजूद होता था। ठीक है जी। शाह शुजा साहब लुधियाना में थे, उधर उन्हीं के रिश्तेदार कर रहे थे, फिर उनको दोबारा लॉन्च किया वाया जैकबाबाद, रिटर्न ऑफ शाह, लेकिन उनको भेजते हुए मीनवाइल महाराजा रंजीत सिंह ने कोहिनूर ले लिया। वो भी कम वक्त मारे अंग्रेज ले गए, आखिर में हमें वो भी ना मिला, तो फिर कहते हैं कहाँ वक्त खत्म हो गया। चले, अब क्या करें, हम इस मौजू पे मजीद अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे जब तक ज़ाहिर है मामला इस तरह चलते रहेंगे। आज का प्रोग्राम खत्म हुआ, कल फिर मिलेंगे। खुदा हाफ़िज़।